बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन सुबह से मैं हूं इकबाल जी। नाज़रीन, आज कश्मीर का जो पुरअमन खित्ता है, इसको किस तरह से ख़राब किया जा रहा है या इसके अमन को बर्बाद करने की कोशिश की जा रही है, इस पे बात करेंगे। और इससे हटके जो मौजूदा फार्म 47 की कायम करदा एक टोला है, जो मातहत ग़ुलाम लोग हैं, उन्होंने किस तरह से टैक्सेस लगाकर बिजली के बिलों में इजाफ़ा करके और फिर आम आदमी का जीना हराम कर रखा है। और साथ साथ पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का जो उनके ऊपर जुल्म है वो जारी है, और इमरान खान के ऊपर गद्दारी के मुकदमों की भी ना सिर्फ तैयारी है बल्कि वो भी सब स्क्रिप्ट तैयार कर चुके हैं। सबसे पहले बात करते हैं, आज पाकिस्तान के अंदर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को जलसे की इजाज़त तो मिली, लेकिन वो जलसे की इजाज़त मिलते ही जैसे ही फार्म 47 और उनके हैंडलर ने देखा कि पाकिस्तान पीटीआई का जो मोमेंटम है, जो लोग हैं, वो इस हालत में भी इस तरह से आने को तैयार हैं कि इस्लामाबाद, रावलपिंडी, पेशावर या गिरदोनवा के जो इलाके हैं, वहाँ से एक समंदर निकलने का ख़तरा था। और यहाँ के ये जो अपने आप को बहादुर समझते हैं, जो हुक्मरान समझते हैं, जो असल में इस मुल्क और अवाम के दुश्मन हैं, इन्होंने फिर वहाँ जलसा गाह की जो तैयारियां थी उन्हें ख़राब करने की कोशिश की, एनओसी को मनसूख करने की कोशिश की, और फिर वही जो अपनी फितरत है इनकी, जो अपनी तरबियत है इनकी, जो अपनी असल हैसियत है इनकी, वो दिखाने की कोशिश की। बिल्कुल सही है कि जैसे गुलाम गुलाम होता है और गुलाम की नस्ल भी गुलाम होती है और मातहत की नस्ल भी आगे मातहत होती है। ये इस वक्त पाकिस्तान में मुसल्लत जितना भी टोला है, फार्म 47 हो या इनके साथ इनके सपोर्टर हों या इनको तावन करने वाले हों, सहूलतकार हों, ये सारे के सारे वो लोग हैं जिनके दादे परदादे अंग्रेज़ों के ग़ुलाम होते थे, और फिर वो दर ग़ुलाम आज उसी तरह से ग़ुलामी कर रहे हैं। आज से 100 150 साल पहले इनके जो दादा परदादा थे, वो अंग्रेज़ों की ग़ुलामी किया करते थे। आज उनकी तीसरी चौथी नस्ल अंग्रेज़ों के ग़ुलामों की आगे ग़ुलामी कर रहे हैं। फार्म 47 से जो मुसल्लत शुदा पाकिस्तान के अंदर जो टोला है, इन्हें असल में जैसे हम ये कहते हैं कि नवाज शरीफ या शहबाज शरीफ इस्टेब्लिशमेंट के लाडले हैं, असल मतलब ये नहीं कि वो लाडले हैं। इस पे नाज़रीन मैं आपको बात बताऊं कि लाडला वो होता है जिसको किसी इस तरह से सहूलतकारी की जाए कि उसे फ़ायदा हो या उसे आने वाले वक्त में किसी मकाम तक पहुँचाने की कोशिश की जाए। लेकिन एक और एक्ट भी होता है ज़िंदगी में, जो एक बादशाह या जो एक गुलाम या जो एक शख्स अपने मातहत को करता है, मातहत की सपोर्ट करता है, गुलाम की सपोर्ट करता है, और लग ये रहा होता है कि ये मातहत, ये गुलाम जो है, ये इसकी बहुत बड़ी ताकत है, शायद इसे कहीं से सपोर्ट हासिल है। लेकिन वो जो हैंडलर होता है वो मातहत की सपोर्ट इसलिए करता है कि वो उसकी ढाल होता है, वो उसको सामने रखकर अपनी पावर दिखा रहा होता है, वो उसको सामने रखकर अपनी बदमाशियां कर रहा होता है, वो उस मातहत को सामने रखकर जो अपने ऑर्डर होता है वो पूरे करवा रहा होता है। ये क्योंकि इन्हें पता है कि इमरान खान बाहर आएगा तो ना सिर्फ ये फार्म 47 वाले या ये 70 सालों से लूटने वाले, बल्कि पाकिस्तान के अंदर वो बड़े बड़े टाइकून, चाहे वो मीडिया के हों, बिजनेस के हों, अदलिया के हों, स्टैब्लिशमेंट के हों, वो नंगे तो हो चुके हैं, लेकिन नंगे होकर उनकी शायद के नस्लों से भी वो जो 70 सालों का गंद है वो निकालने की कोशिश की जाए। उस खौफ से, उस डर से अब इन हैंडलरों ने ये किया हुआ है कि ये जो फार्म 47, चाहे उसमें पीपल्स पार्टी है, नून लीग है या जेयूआई है या दीगर जो मीडिया के लोग हैं, अदलिया के लोग हैं, इनको काबू करके ये कोशिश की जा रही है कि वो इनको अपने कब्ज़े में रखें, और इमरान खान को बंद करने का या धमकी देने का और उसके ऊपर मुकदमे पे मुकदमा बनाने की इसलिए कोशिश है कि उन्हें ये बताया जाए कि ज़्यादा से ज़्यादा इमरान खान बंद है, और जैसे ही ये जो मातहत हैं ये सर उठाएंगे, ये चूं चुरा करेंगे, ये किसी किस्म की बात करेंगे, तो उन्हें कहा जाएगा कि वो शेर बंद है, अगर आपने ज़्यादा मस्ती की तो हम इस शेर को पिंजरे से निकाल देंगे। जिसकी वजह से ये हैंडलर जो मसखरे हैं पाकिस्तान के, जो पूरी दुनिया में कॉमेडी कर रहे हैं, वो मातहत होकर यस सर कहते हुए चल रहे हैं। महंगाई, बिजली के बिलों की जो में इजाफा है, जो टैक्सेस हैं,
اور جس طرح سے پاکستان کے اندر لوڈ شیڈنگ ہو رہی ہے، جس طرح سے عوام کی صورتحال ہے، اس سے لگتا ہے کہ کسی تحریک کی ضرورت نہیں ہے، یا کسی طرح سے بھی عوام کو قائل کرنے کی، نکالنے کی ضرورت نہیں ہے۔ یہ عوام خود بخود نکلے گی، اور پھر جب یہ نکلے گی تو اس کے بعد یا تو پھر یہ واپس گھر جائے گی یا پھر واپس قبر میں جائے گی، دو ہی رستے ہیں۔ لیکن یہ واقعی سچ ہے کہ یہ وہ عوام ہے جو اس وقت تک اس اسکرپٹ پہ قائم ہے کہ جی 2 جوتیاں اور مار دیں، لیکن بندے زیادہ رکھیں، ہمیں ٹیکس بھی قبول ہے، ہمیں مہنگائی ظلم بھی قبول ہے۔ آگے تھوڑی سی بات کرتے ہیں قاضی صاحب، جو ماشاءاللہ اللہ تعالیٰ نے جن کو ایسی سیٹ دی ہے، جو قاضی ہیں، جو جسٹس ہیں، جو پورے ملک کے اندر عوام کو انصاف کی کرن ہوتی ہے، امید ہوتی ہے۔ اس قاضی جیسا بددیانت اور اس قاضی جیسا بے ایمان اور اس قاضی جیسا غلط فیصلے، مفاد والے فیصلے کرنے والا میں نے تاریخ میں آج تک ہٹلر کے دور کا بھی کوئی جج نہیں پڑھا، میں نے چنگیز اور ہلاکو کے دور کا بھی کوئی ایسا جج نہیں پڑھا جس میں یہ لکھا ہو کہ اس طرح کے موجودہ دور میں جو فیصلے کر رہا ہے یہ ایسا کوئی تاریخ میں بدترین قسم کا جج ہو، یا اس طرح کی منصب یا اس طرح کی سیٹ پہ بیٹھا ہوا ہو۔ ٹائم کم ہے، بات کرتے ہیں آزاد کشمیر، جو پرامن خطہ ہے، جو صدیوں سے پرامن رہا ہے اور ہے۔ اس کے اندر کسی قسم کی کوئی دہشت گردی کا یا کسی قسم کی بد امنی کا کوئی خطرہ نہیں ہے، نہ پہلے تھا نہ اب ہے۔ لیکن بدقسمتی یہ ہے کہ شاید بدقسمت لوگ جب کہتے ہیں کہ سانپ کو موت آتی ہے وہ باہر آتا ہے، اسی طرح سے یہ لوگ جب بدنام ہونے کی اس میں آتے ہیں تو یہ ایسی حرکتیں کرتے ہیں۔ کشمیر کے اندر بھی کہیں نہ کہیں سے ایسے حالات پیدا کرنے کی کوشش کی جا رہی ہے جس میں اس کے امن کو خراب کیا جائے۔ اب جو ہینڈلرز ہیں، یہ جو لوگ ہیں جن کی نظر ہے آزاد کشمیر کے 10 اضلاع میں سے، ان کو سب سے زیادہ جو ڈویژن ہے وہ پونچھ ڈویژن کے اندر خطرہ ہے، جس میں راولہ کوٹ، سدنوتی یا پلندری، یہ عباس پور اور پھر کوٹلی یا میرپور کا جو ڈویژن ہے وہ یہ آتے ہیں۔ اور یہاں پہ یہ کچھ نہ کچھ ایسی حرکتیں کرنے کی کوشش کر رہے ہیں جسے بہانہ بنا کر کشمیر کے امن کو خراب کیا جائے۔ لیکن یاد رکھیے گا کہ کشمیر کے امن، چاہے وہ باغ ہو، راولہ کوٹ ہو، مظفر آباد ہو، میرپور ہو، کوٹلی ہو، عباس پور ہو یا فاورڈ کوٹہ یا دیگر کوئی شہر ہو، کہیں بھی امن خراب کرنے کی کوشش کی گئی تو یہ غلط فہمی آپ اپنے ذہن سے نکال دیں کہ کشمیری بزدل ہیں، ڈرپوک ہیں، یا یہ کسی طرح سے کمپرومائز ہو جائیں گے۔ یہاں پہ آپ کو میر صادق، میر جعفر کم ملیں گے، یہاں پہ آپ کو پھر وہ تمبر کا سوٹا اور پھر اس کے ساتھ باقی جو لوگ ہیں، یہ ابھی آپ اگر غلط فہمی ہے تو اصل تاریخ اٹھا کے دیکھ لیں، اس سے آپ کو پتہ چلے گا۔ آپ کی اپنی لکھی ہوئی تاریخ میں تو سب کچھ آپ ہی بادشاہ ہیں، لیکن ایسا نہیں ہے۔ امن خراب کرنے کی کوشش میں آپ کا اپنا نقصان ہوگا۔ دیکھتے ہیں کہ آج مزید کیا ڈیولپمنٹ ہوتی ہے، اور عمران خان کے اوپر جو غداری کا مقدمہ تیار کیا گیا ہے، اس کے اوپر اگلے ویلاگ میں بات کروں گا۔ بھوک ہڑتال عمران خان اگر کرتا ہے تو اس کے کیا صورتحال نکلتی ہے، کیا پورا پاکستان پھر بھوک ہڑتال پہ بیٹھ جائے گا؟ اگر وہ بیٹھ جاتا ہے تو پھر اس کے بعد کیا نئی ڈیولپمنٹ آتی ہے، اور کس طرح سے میڈیا دنیا کی جو ہے وہ ساری کی ساری رپورٹ کرتی ہے، یہ انشاءاللہ اگلے ویلاگ پہ تفصیل سے اس پہ بات کریں گے۔ اقبال جنجو کی اجازت ہے، اللہ حافظ۔